हेलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग सब अच्छे होंगे और मेरे दिल से यही दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखें और आप पे अपनी रहमतें और फजल करम नाजिल करते रहें, आमीन। फ्रेंड्स, लाहौर में हमारे एरिया में अब 5 बजे लाइट जाने लगी है। अब 5 बजे शाम की लाइट जाती है और जो रमज़ान है वो अल्लाह पाक के हुक्म से और अल्लाह पाक की रहमत से वो भी आने वाला है। और फ्रेंड्स, मुझे ऐसे लगता है, मुझे पर्सनली ऐसे लगता है, मेरी अपनी फीलिंग्स हैं कि मैं बीमार हो रहा हूँ दिन ब दिन, पता नहीं क्यों। मैं इतना ज़्यादा फ़ोन यूज़ करता हूँ और इतना ज़्यादा मैं वो लोगों की बातें सुनता हूँ, डिफरेंट ऐप पे जाता हूँ, कोशिश करता हूँ कि शायद मुझे कहीं से अर्निंग का मेरा रिसोर्स लग जाए या मेरा कोई काम हो जाए, बट ऐसा नहीं हो रहा। मैं कल एक ऐप पे गया, मैं आपको कल की बात बताता हूँ। मैं कल एक ऐप पे गया, मैं उस ऐप का नाम नहीं ले सकता क्योंकि मैं किसी ऐप की या मैं किसी चीज़ की एडवर्टाइजिंग नहीं कर रहा, मैं मशहूरी नहीं कर रहा, बस मैं आप लोगों को एक बात बता रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैं एक ऐप पे गया तो वहाँ पे ना उन्होंने मुझे अपने रूम में बिठाया, थोड़ी सेंडिंग की, फिर उन्होंने मुझे नीचे फेंक दिया सीट से। फिर इतनी घंटा बहस चलती रही, बहुत घंटा बहस चलती रही। मैंने ना वहाँ पे बेसिकली फ़ेक आईडी बनाई है। मैंने फ़ेक आईडी इसलिए बनाई है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुझे ज़्यादा सेंडिंग हो और मुझे ज़्यादा लोग सपोर्ट करें और जो है ना मेरी वो अर्निंग जो है ना वो जल्दी से जल्दी हो। बस मेरा इतना कसूर है। तो वो मेरी गलत तरीके से आईडी बनाने की वजह से मुझे इतनी बातें सुननी पड़ती हैं और जो मेरा ओनर है वो भी मुझे कहे आप सच नहीं बोलते हो, आप सच नहीं बोल रहे। अगर मैंने उसे सच बोल दिया कि मैं एज अ लड़की नहीं, मैं लड़का हूँ, तो वो यकीनन वो मेरी आईडी है वो भी डिसमिस कर देगा और वो मुझे पे भी नहीं करेगा। फिर मैंने उससे रिक्वेस्ट की, मैंने कहा प्लीज़ तुम मेरी मजबूरी समझो, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है पैसों की, तुम ऐसा मत करो मेरे साथ। मैंने उसके आगे बड़ी तरले डाले, बड़ी मिन्नतें डाले। फिर उसने मुझे बताया कि ना आप टेंशन ना लो, आप काम करो, अगर आप रेगुलरली काम करो, वो मुझे घी ही समझता है अभी, और वो घी ही समझे मुझे तो अच्छा है, क्योंकि वो मुझे घी समझता रहेगा तो मेरा जो है ना वो काम चलता रहेगा, मुझे सपोर्टिंग भी आएगी। और फिर मैंने मैंने अपनी आईडी है ना जो मेरी, उसका नाम मैंने रख दिया नो फेक प्लीज़, और मैंने उस पर ना एक एनिमेटेड पिक्चर लगा दी। वो मैंने ऐसी लगाई है, मेरी सेंडिंग ना बंद हो गई है और मुझे कोई नहीं सपोर्ट करता, कोई नहीं सेंडिंग करता। तो मैंने वो आज फिर नाम चेंज करके ना एक और नाम लिख दिया। मैंने एज अ नाम लिखा जट्टी, मैंने जट्टी के नाम से नेम लिखा है। और फ्रेंड्स, सीरियसली मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है, इसलिए मुझे एफर्ट करनी पड़ रही है और मैं जितनी जल्दी सेटल हो पाऊँगा मेरे लिए उतना ही बेहतर है। तो आप मेरे लिए दुआ करें कि मैं जल्दी से जल्दी किसी भी ऑनलाइन काम पे लग जाऊं, ताकि मेरा जो रोज़ी का ज़रिया है और मेरा जो काम का ज़रिया है वो हो जाए। क्योंकि फ्रेंड्स, इट डज़न्ट मैटर कि मैं एज अ लड़की बन के परफॉर्म करता हूँ कि लड़का बन के परफॉर्म करता हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स सच कभी नहीं बदलता। मैं लड़का हूँ, था और रहूँगा, इसमें ये सच हकीकत कभी नहीं बदल सकती। एज अ गर्ल्स की तरह बोल लेने से, फेक पिक्चर्स लगा लेने से, वॉल पेपर्स लगा लेने से ऐसा नहीं होता कि मेरी हकीकत बदल जाएगी। बट फिर मुझे कई लोगों से बातें भी सुननी पड़ती हैं, कई लोगों से गालियाँ भी सुननी पड़ती हैं, कई लोग मिस वर्ड्स भी यूज़ करते हैं, अब्यूजिंग्स भी करते हैं और बहुत बुरा भला भी कह के जाते हैं, पर बर्दाश्त करना पड़ता है। फ्रेंड्स, वो इतना पूरा दिन सुन के मेरा जो दिमाग है ना उसके सारे सेल्स उड़ जाते हैं और मेरा बस एंड हो जाता है। मुझे ऐसा लगता है बस मैंने अब ख़त्म हो जाना है। बट अल्लाह से उम्मीद रखनी चाहिए, अल्लाह पाक के यहाँ देर है अंधेर नहीं है।
میری تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے، جس طرح میں چاہتا ہوں کہ میں سیٹل ہو جاؤں، اس طرح ہی اللہ پاک تمام مسلمان جتنے بھی سم پرابلمز میں ہیں وہ سب سیٹل ہو جائیں اور سب کا بھلا ہو جائے، سب کی دنیا بھی اچھی ہو جائے اور آخرت بھی اچھی ہو جائے، آمین۔ فرینڈس، اور میں نے ایک اور بات آپ لوگ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ فرینڈس، کبھی بھی کسی انسان سے نا اتنی گہری اور اتنی دل سے محبت نہ کریں آپ۔ میں نے دیکھا ہے کئی لڑکیاں اور لڑکوں کے ریلیشنز چلتے ہیں، کئیوں کے یونیورسٹی سے چلتے ہیں، کئیوں کے ڈیٹنگز ایپ سے چلتے ہیں، کئیوں کے آن لائن کوئی کہیں مل جاتا ہے، کسی کو مل جاتا ہے، کسی کو ایسے ہی رانگ نمبر ملاتے ہوئے مل جاتا ہے۔ اس طرح ہی نا کوئی ہمسایہ بھی ہوتا ہے، ہمسائی کا بھی ریلیشن ہو جاتا ہے اور پھر اس سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ تو فرینڈز، ایسا نہ کریں کہ آپ اتنی زیادہ محبت کر بیٹھیں کہ اس محبت کا انجام یہ ہو کہ آپ اپنی جو زندگی ہے وہ خراب کر بیٹھیں، کیونکہ بہت زیادہ کیسز اس طرح کے ہیں۔ کچھ لوگ تو گھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، لڑکا لڑکی کو بھگا جاتا ہے یا لڑکی خود بھاگ جاتی ہے۔ کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں لڑکی اتنی ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، بیمار ہو جاتی ہے، بہت زیادہ سیویئر بیمار ہو جاتی ہے، پھر اسی وقت میں بہت اچھے رشتے آ رہے ہوتے ہیں، تو وہ بیماری کی وجہ سے لڑکی وہ فیس نہیں کر پاتی اور وہ ہر رشتے کو ریجیکٹ کرتی جاتی ہے۔ اور کئی لوگ اس طرح بھی ہوتے ہیں، والدین وہ اپنی بیٹی کی بیمار ہو جانے کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے وہ رشتہ نہیں ایکسیپٹ کر پاتی ہیں، شادی نہیں کر پاتے، تو پھر آہستہ وقت گزرتا جاتا ہے اور پھر رشتے بھی آنا بند ہو جاتے ہیں، کم ہو جاتے ہیں، کئیوں کے ہو جاتے ہیں، کئیوں کے نہیں ہو جاتے۔ کئی لڑکیوں کی اتنی ایج ہو جاتی ہے پھر ان کی شادیاں نہیں ہو پاتی۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، پلیز اتنی شدت سے محبت نہ کریں کبھی کسی سے کہ آپ کو اس کا جو اینڈ ہے وہ آپ کی لائف پہ بہت زیادہ برا ہو، کہ آپ بیمار ہو جائیں، آپ شادی نہ کریں، آپ کا فیوچر نہ ہو، آپ سپوائل ہو جائیں، ختم ہو جائیں، بالکل ایسا نہ ہو کبھی۔ تو پلیز میری آپ سے دل سے یہ دعا ہے، آپ سے نہیں دعا میری، یہ دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کا بھلا کرے اور سب پہ مشکل اور برے وقت جو ہیں وہ نہ آئیں، ختم ہو جائیں، آمین۔ اور اگر میرے مجھ سے کوئی برا ورڈ یا بری لائن ادا ہوگی ہو یا میں نے کہہ دی ہو تو اس کے لیے آئی ایم ویری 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 سوری۔ اور فرینڈز، میرا وہ لاسٹ پہ وہی لائن ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کریں اور اچھے کمنٹس کریں اور مجھے بتائیں کہ میری ویڈیوز کیسی ہوتی ہیں، اچھی ہوتی ہیں، بری ہوتی ہیں، سیڈ ہوتی ہیں، بورنگ ہوتی ہیں، کامیڈی ہوتی ہیں، اور جیسی بھی آپ کی اپنی فیلنگز ہیں وہ آپ میرے سے شیئر کریں۔ تو پلیز فرینڈز، اللہ پاک، سوری پھر سانس لے لوں۔ اور فرینڈز، میری اب لاسٹ لائن یہ ہے کہ اللہ پاک آپ کا اس دنیا میں بھی بھلا کرے اور آخرت میں بھی اللہ پاک آپ کا بھلا کرے اور آپ کی تمام مشکلات، تمام مصیبتیں، تمام پریشانیاں دور ہو جائیں، آمین۔ اوکے، خدا حافظ، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، خدا حافظ، ٹاٹا۔